बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब तारीफ़ें अल्लाह तबारक व तआला के लिए और बेशुमार दुरूद व सलाम सय्यदुल मुरसलीन ख़ातमुन नबिय्यीन मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है तक़लीद। तक़लीद का माना है किसी के पीछे चलना, किसी की पैरवी करना और किसी के फ़हम पर एतमाद करते हुए उसकी इक़्तिदा करना। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने अहले ईमान को जहाँ कुरान और सुन्नत की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात की पैरवी का हुक्म दिया है, वहाँ अहले ईमान के रस्ते पर चलने का भी हुक्म अता फ़रमाया है। अल्लाह ताला ने फ़रमाया वमन युशाक़िक़िर रसूल मिन बादि मा तबय्यन लहुल हुदा व यत्तबि गैर सबीलिल मोमिनीन नुवल्लिहि मा तवल्ला व नुस्लिहि जहन्नम व साअत मसीरा। अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों की मज़म्मत फ़रमाई है जो अहले ईमान के रस्ते को छोड़कर किसी दूसरे रस्ते को इख्तियार कर लें। इसलिए हम देखते हैं कि सूरतुल फातिहा में अल्लाह तबारक व तआला ने जब सिरात मुस्तकीम की बात की और हम दुआ करते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, तो हम कहते हैं सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम। ऐ रब्बे करीम, हमें उन लोगों का रास्ता दिखा जिन पर तूने इनाम फरमाया। गैरिल मग़दूबि अलैहिम, ये उन लोगों का रास्ता नहीं है जिन पर अल्लाह का गज़ब हुआ। वलद्दालीन, और न ही ये वो लोग होते हैं जो सीधे रास्ते से गुमराह हो गए। इससे ये बात मालूम हुई कि जहाँ अहले इस्लाम को कुरान और सुन्नत पर अमल करने का हुक्म है, सुन्नत जिस इजमाई रिवायत और फ़हम के साथ उम्मत तक मुंतकिल हुई है, अल्लाह ताला ने उस फ़हम और उस नतीजे पर अमल करने का भी हमें पाबंद बनाया है। फरमाया वत्तबि सबीला मन अनाब इलैया, जो बंदा मेरी तरफ पलट चुका हो, मेरी तरफ रुजू कर चुका हो, फरमाया तुम उसकी इत्तबा किया करो। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इक़्तदू बिल्लज़ीना मिन बादी मिन अस्हाबी अबी बकर व उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे बाद मेरे असहाब में से तुम जिनकी इक़्तिदा करोगे वो अबू बकर और उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा हैं। फरमाया तुम अम्मार के रस्ते पर चलो जो हिदायत का रास्ता है, और तुम इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अहद को यानी उनके तरीक़े को मज़बूती से थाम लो। इस हदीस को इमाम तिरमिज़ी ने रिवायत किया है। तक़लीद की उमूमन दो सूरतें होती हैं। तक़लीद के लिए अगर किसी ख़ास इमाम या मुज्तहिद का तयन न किया जाए और एक मसले में एक आलिम का मसलक इख्तियार कर लिया जाए और दूसरे मसले में किसी दूसरे आलिम की राय कबूल कर ली जाए, तो इस तक़लीद को तक़लीद मुतलक़, तक़लीद आम या तक़लीद गैर शख्सी कहा जाता है। ये तक़लीद की वो किस्म है कि जिसमें कोई मुतबहिर आलिम, कोई जलीलुल क़दर शख्सियत जो उलूम दीनिया पर दस्तरस रखती हो, वो किसी एक मसले में तमाम अहले इल्म से इस्तिफ़ादा करते हुए किसी ख़ास राय को इख्तियार कर लेते हैं और दूसरे मसले में वो किसी दूसरी राय को भी इख्तियार करने की अहलियत रखते हैं। तक़लीद की दूसरी सूरत यह है कि किसी एक ही आलिम या मुज्तहिद को अपना इमाम बना लिया जाए और उन्हीं की पैरवी की जाए और हर मसले में उन्हीं का कौल इख्तियार किया जाए। इसे तक़लीद शख्सी कहा जाता है। तक़लीद की इन दोनों किस्मों की अगर आप हकीकत पर गौर करें तो आप पर यह बात वाज़ेह हो जाएगी कि हर एक शख्स में ये सलाहियत नहीं है कि वो बरह रास्त कुरान और सुन्नत से अहकामात का इस्तिंबात करे और उम्मत मुस्लिमा के सामने इस्तिंबात और इज्तिहाद और इस्तिदलाल के ज़रिए उन मसाइल को रखे। तो वो मुज्तहिद जिसको कुरान और सुन्नत से इस्तिंबात करने की अहलियत अता की गई हो, जो कुरान और सुन्नत का माहिर हो, तफसीर उसूल तफसीर, हदीस उसूल हदीस, इल्म फ़िक़्ह उसूल फ़िक़्ह, इल्मुल बदी, मानी, बयान, इल्मुस सर्फ़, इल्मुन नहव और इन तमाम तर उलूम दीनिया पर दस्तरस रखता हो। अगर कोई शख्स उसके फ़हम और बसीरत पर एतमाद करते हुए कुरान और सुन्नत से इस्तिंबात शुदा उसके अख़ज़ करदा मसाइल पर एतमाद कर लेता हो और उसकी तशरीहात के मुताबिक अमल कर ले, तो ये ऐसी चीज़ है जिसका जवाज़ यकीनन कुरान और सुन्नत से हमें ज़रूर मिलता है। बल्कि बाज़ सूरतों में इस तरह की तक़लीद करना वाजिब भी हो जाती है, क्योंकि अगर मेरे अंदर ये सलाहियत ही नहीं है
کہ میں براہ راست قرآن و سنت سے استدلال کر سکوں تو یقیناً مجھے دین پر عمل تو کرنا ہے۔ اب مجھے دین پر عمل کرنے کے لیے کسی صاحب علم سے استفادہ ضرور کرنا پڑے گا، اور جب ہم کسی صاحب علم کی بتائی ہوئی بات پر یقین کر کے عمل کرتے ہیں تو اسی بات کو تقلید کہا جاتا ہے۔ تقلید اپنے درجات کے اعتبار سے اس کے مختلف اعتبارات ہو سکتے ہیں۔ اگر ہم خاص طور پر عوام کی تقلید کی بات کریں یا جسے تقلید شخصی کہا جاتا ہے، تو تقلید عام یا عوام کی تقلید میں مختلف لوگ شامل ہیں۔ مثلاً اس میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جو عربی زبان سے ناواقف ہیں، اسلامی علوم سے متعلق انہیں کوئی واقفیت نہیں، چاہے وہ دیگر علوم و فنون میں کتنے ہی ماہر کیوں نہ ہوں، لیکن اسلامی علوم سے ان کا واسطہ یا آگاہی نہیں ہوتی۔ اسی طرح وہ لوگ جو عربی زبان جانتے ہیں، عربی کی کتابیں پڑھ سکتے ہیں، لیکن انہوں نے تفسیر، حدیث، فقہ اور دیگر علوم دینیہ کو باقاعدہ کسی استاد سے نہ پڑھا ہو، تو یہ لوگ بھی دراصل تقلید عام کے اس زمرے میں ہی شامل ہیں۔ اسی طرح وہ حضرات جو رسمی طور پر علوم اسلامیہ کسی مدرسے سے پڑھ لیتے ہیں اور عام طور پر فارغ التحصیل کہلاتے ہیں، لیکن تفسیر اور اصول تفسیر، حدیث اور اصول حدیث، علم فقہ اور اصول فقہ سے متعلق انہیں اس قدر درک، ملکہ اور مہارت نصیب نہیں ہوتی، اور نہ ہی ان میں اچھی استعداد اور بصیرت پیدا ہو پاتی ہے، یہ تمام کے تمام لوگ دراصل تقلید کے معاملے میں عام تقلید کے عمل میں ہی، اور ان تینوں قسم کے لوگوں کا ایک ہی حکم ہے۔ اس قسم کے عوام کے لیے اس کے سوا اور کوئی چارہ کار نہیں کہ وہ کسی ایک مجتہد کی تقلید کریں، اسی کو اپنا امام مانیں اور اسی کی تشریحات اور اس کے فہم پر اعتماد کرتے ہوئے اس کی بات پر عمل پیرا ہوں۔ اگر آپ کسی عام مسلمان سے بات کریں جس کا علوم دینیہ سے براہ راست یا بالواسطہ کوئی تعلق نہ ہو، اپنی روزمرہ زندگی سے متعلق شرعی مسائل پوچھنے میں وہ اپنی مسجد کے امام کی تقلید کر رہا ہوتا ہے، عموماً اس کی رسائی ائمہ اربعہ تک بھی نہیں ہوتی، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دور حاضر میں جو علوم دینیہ سے متعلق لا علمی کا ہمارا عالم ہے، ہم اس وقت ایک مقلد محض کے طور پر اپنے ائمہ مساجد سے ہی مسائل پوچھتے ہیں اور ان کی اتباع اور پیروی کرتے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ علم دین میں رسوخ پیدا کیا جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو مکمل طور پر گہرائی کے ساتھ سیکھا جائے، تاکہ ہم صرف یہ بات نہ جانیں کہ اس سے متعلق کیا قول ہے، بلکہ اس قول کی دلیل بھی ہمیں معلوم ہو، اور یہی وہ چیز ہے جو ہمارے علم میں تبحر پیدا کرتی ہے اور ہمیں علم میں مہارت، درک اور رسوخ عطا کرتی ہے۔ اہل علم کو چاہیے کہ وہ اپنے علم میں اضافہ کریں تاکہ اللہ تعالیٰ انہیں اس تقلید شخصی کے مقام سے آگے لے جا کر ایک بلند مرتبے پر فائز فرمائے۔ لیکن عوام سے میں یہ گزارش کروں گا، اور وہ لوگ جو بہت سطحی علم رکھنے والے ہیں، کہ وہ علوم دینیہ میں رسوخ پیدا کرنے کی کوشش تو ضرور کریں، لیکن جب تک ان میں یہ صلاحیت اور استعداد پیدا نہیں ہو سکی تو انہیں چاہیے کہ کسی ایک ہی امام کی تقلید کریں، کیونکہ اسی میں ہماری نجات ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔